दोस्तों फाइनली वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की जानिब से अपना खेत अपना रोज़गार पोर्टल का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया है। दोस्तों अब आप घर बैठे बैठाए अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के लिए फार्म पुर करके जमा करवा सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम क्या है और आप इससे कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको ये बताऊँगा कितनी मालियत की ज़मीन आपको ठेके के ऊपर फराहम की जाएगी, कितने साल की लीज़ के ऊपर आपको ज़मीन फराहम की जाएगी, कितनी ज़मीन हुकूमत पंजाब के पास मौजूद है, ये मैं आपको बताऊँगा। इसके साथ साथ दोस्तों अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के लिए अहलियत का म्यार क्या है, इसके साथ साथ हुकूमत पंजाब की जानब से कुछ पाबंदियाँ ऐड की गई हैं, वो पाबंदियाँ क्या हैं वो मैं आपको बताऊंगा। इसके साथ साथ दोस्तों आपने घर बैठे बैठे अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है ये भी तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। इसके साथ साथ कुछ और अहम तफसीलात हैं अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के मुतालिक। तमाम दर तफसील दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूँगा, आपने वीडियो को पूरा देखना है ताकि मुकम्मल तफसीलात आपको समझ आ सके। तो सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं जी अपना खेत अपना रोज़गार बेज़मीन देहातियों को तकरीबन 160 अरब रुपए मालियत की अराजी फराहम करने का मनसूबा वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने पोर्टल का आज बाकायदा इफ्तिताह कर दिया है। दोस्तों यहाँ पे आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं जी अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के तहत कुर्रा अंदाजी में कामयाब उम्मीदवारों को 25 से 40 लाख मालियत की ज़री अराजी काश्त के लिए मिलेगी। इसके बाद दोस्तों हुकूमत पंजाब की जानब से बताया गया जी किसानों के लिए फ़ी एकड़ 50,000 से 2.5 लाख रुपए तक आबादकारी वन टाइम ग्रांट भी फराहम की जाएगी। ठीक है, बेसिकली बंजर ज़मीन आपको मिलेगी जो आबाद पहले से नहीं है, आपने इसको आबाद करना है तो हुकूमत पंजाब आपको ग्रांट फराहम करेगी, बिल्कुल फ्री में पैसे आपको दिए जाएंगे ताकि आप उस ज़मीन को आबाद कर सकें। ठीक है, इसके बाद दोस्तों पंजाब के मुख्तलिफ अजला में 13,812 ज़री लाट से 80,780 खानदान मुस्तफ़ीज़ होंगे। इसके बाद दोस्तों हुकूमत पंजाब को जानब से बताया गया जी 5 एकड़ तक एक आदमी ज़मीन ले सकता है और 10 साल की लीज़ के ऊपर आपको ये ज़मीन फराहम की जाएगी। दोस्तों हम बात करते हैं अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के लिए जो अहलियत का म्यार रखा गया है। दोस्तों यहाँ पे जी 4 शरात लाजमी करार दे दी गई हैं, अगर आप इन 4 शर्तों को पूरा उतरते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नंबर 1 पर दोस्तों बेज़मीन शख्स यानी जिसके नाम के ऊपर किसी किस्म की कोई ज़मीन नहीं है या 10 मरला तक रहायशी प्लॉट का मालिक शख्स इसके लिए अप्लाई कर सकता है। दूसरे नंबर के ऊपर दोस्तों यहाँ इन्होंने शर्ती रखी है मुतल्लिका रेवेन्यू स्टेट का मुस्तकिल रहायशी होना ज़रूरी है। शनाख्ती कार्ड पर आपका जो एड्रेस है उससे अंदाज़ा लगाया जाएगा, आपका पता वगैरह जो है वो देखा जाएगा। तीसरे नंबर के ऊपर दोस्तों यहाँ पर इन्होंने शर्ती रखी है एक खानदान सिर्फ एक अलाटमेंट के लिए अहल होगा। चौथे नंबर के ऊपर दोस्तों यहाँ पर इन्होंने शर्ती रखी है पहले से किसी सरकारी अलाटमेंट या लीज से मुस्तफीज होने वाले अहल नहीं होंगे। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं। अब दोस्तों अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के तहत लीज पर दी जाने वाली जो ज़मीन है इसके ऊपर कुछ पाबंदियाँ ऐड की गई हैं। नंबर 1 पर दोस्तों आपको जो ज़मीन फराहम की जाएगी हुकूमत पंजाब की जानब से 10 साल की लीज के ऊपर आप ज़मीन हासिल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों रकबे की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा 5 एकड़ तक रकबा आप इनसे ले सकते हैं, हुकूमत पंजाब से आप हासिल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों मकसद की बात करूँ तो सिर्फ ज़री मकासद के लिए आप इस ज़मीन को इस्तेमाल में ला सकते हैं। ज़मीन की मलकियत हुकूमत पंजाब के पास रहेगी, आपको सिर्फ और सिर्फ लीज के ऊपर ठेके के ऊपर फराहम की जाएगी। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं जी अप्लाई करने के तरीकाकार को डिस्कस करते हैं। दोस्तों अगर आप अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपने सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन अप्लाई करना है। दरख्वास्त गुजारों का इंतखाब कंप्यूटराइज कुर्रा अंदाजी के जरिए किया जाएगा। अप्लाई करने की आखिरी तारीख 2 मई से लेकर 18 मई है। 18 मई आखिरी तारीख है, 18 मई से पहले पहले आपने अप्लाई कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं तो यहाँ पे जी इन्होंने बताया थी कुछ अहम पाबंदियाँ हैं। नंबर 1 के ऊपर असिस्टेंट कमिश्नर की सरबराही में कायमा कमेटी हर 6 माह बाद ज़मीन का मुआयना करेगी। नंबर 2 के ऊपर लीज़दार 6 माह तक किराया अदा नहीं करता या 3 साल तक काश्त शुरू ना की तो लीज़ मनसूख कर दी जाएगी। इसके बाद दोस्तों चौथे नंबर के ऊपर लीज़ ख़त्म होने पर ज़मीन हुकूमत को वापस करना होगी। अब दोस्तों मेन चीज़ की तरफ आते हैं जी अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाना है। बेसिकली इस वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है, जैसे ही आप उसको ओपन करेंगे तो आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे akar.plus.gop.pk ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। जैसे दोस्तों आप इस साइट के ऊपर आ जाएंगे तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आपने अपना अकाउंट क्रिएट करना है। यहाँ पे दोस्तों नीचे देखें तो यहाँ पे आपको रजिस्टर का ऑप्शन दिया गया है, आपने रजिस्टर के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों ये फार्म उर्दू के अंदर भी अवेलेबल है, इंग्लिश के अंदर भी अवेलेबल है। ठीक है, तो ऊपर आप लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इंग्लिश के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आपने इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए दोस्तों यहाँ पे आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखेंगे। इसके बाद दोस्तों आपने मोबाइल नंबर लिखना है। इसके बाद दोस्तों आपका फुल नेम क्या है, इसके बाद दोस्तों आपकी डिवीजन कौन सी है और इसके बाद दोस्तों आपका ज़िला कौन सा है, इसके बाद दोस्तों आपकी तहसील कौन सी है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जी आप अपना मौजा सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों नीचे देखें तो यहाँ पे सेंड OTP के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपका जो मोबाइल नंबर है उसके ऊपर एक OTP कोड सेंड किया गया है, वो आपने यहाँ पे
لینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو لاگ ان کا آپشن دیا گیا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اب یہاں پہ تو سب سے پہلے نمبر پہ آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھیں گے جو آپ نے رجسٹرڈ ہوتے وقت ان کو دیا تھا۔ اس کے بعد دوستوں آپ نے یہاں پہ اپنا پاسورڈ لکھنا ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آپ کو لاگ ان کا آپشن دیا گیا ہے، آپ نے لاگ ان کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے دوستوں آپ لاگ ان کے اوپر کلک کریں گے اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب دوستوں یہ والا اپلیکیشن فارم ہے جس کو پر کر کے آپ نے جمع کروانا ہوگا۔ دوستوں اپلیکیشن فارم کا جو ہوم پیج ہے وہ آپ کی اسکرین کے اوپر آ چکا ہے۔ اب یہاں پہ دوستوں آپ اپنے لیفٹ سائڈ کے اوپر دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو پروفائل کا آپشن دیا گیا ہے، آپ نے پروفائل کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں ایک چیز آپ اچھے طریقے کے ساتھ نوٹ کر لیں، یہ والا اپلیکیشن فارم ہے جس کو آپ نے پر کر کے جمع کروانا ہوگا۔ دوستوں آپ اپنے رائٹ سائڈ کے اوپر دیکھیں تو سب سے پہلے نمبر پہ یہاں پہ اپلوڈ فوٹو کا آپ کو آپشن دیا گیا ہے، یہاں پہ ایک تصویر آپ نے اپلوڈ کرنی ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ نے اپنے شناختی کارڈ کی فرنٹ سائڈ یہاں پہ اپلوڈ کرنی ہوگی۔ اس کے بعد دوستوں آپ نے بیک سائڈ اپلوڈ کرنی ہے۔ اس کے بعد دوستوں ڈومیسائل اگر آپ کے پاس موجود ہے تو آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کرنا ہوگا۔ بیسیکلی 3 قسم کے کاغذات آپ کو چاہیے، ایک ڈومیسائل کی کاپی آپ کو چاہیے، اس کے بعد شناختی کارڈ کی فرنٹ سائڈ بیک سائڈ اور اس کے بعد ایک تصویر آپ کو چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ تمام تر چیزیں آپ نے اپلوڈ کر دینی ہے۔ اس کے بعد دوستوں یہاں پہ کچھ آپ کی آٹومیٹکلی انفارمیشن ایڈ ہو جائے گی۔ پرسنل انفارمیشن کے اندر آپ کا نام، آپ کا شناختی کارڈ نمبر، آپ کا موبائل نمبر آٹومیٹکلی یہاں پہ ایڈ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ اپنے فادر کا نام یا ہسبینڈ کا نام لکھنا ہے اور اس کے بعد دوستوں نیچے آپ نے ایکسپائری ڈیٹ شناختی کارڈ کی لکھنی ہے۔ اس کے بعد دوستوں یہاں پہ جنڈر آپ سلیکٹ کریں گے، آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں، اور اس کے بعد دوستوں یہاں پہ ڈیٹ آف برتھ آپ نے لکھنی ہوگی۔ اس کے بعد دوستوں آپ نے کو بتائیں گے آپ شادی شدہ ہیں یا غیر شادی شدہ ہیں۔ شادی شدہ ہیں تو دوستوں آپ نے میرٹ کے اوپر کلک کرنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں پہ موبائل نمبر آٹومیٹکلی آپ کا ایڈ ہو جائے گا۔ اس کے بعد دوستوں یہاں پہ ای میل ایڈریس آپ نے لکھنی ہوگی، یہ آپشنل ہے، آپ اس کو چھوڑ بھی سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستوں آکوپیشن کے بارے میں آپ نے یہاں پہ ان کو بتانا ہے۔ اس کے بعد دوستوں ریزیڈینشیل ایڈریس آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد دوستوں پرماننٹ ایڈریس آپ نے یہاں پہ لکھنا ہوگا۔ دوستوں اگر آپ کا ریزیڈنٹ ایڈریس اور پرماننٹ ایڈریس ایک ہی ہے تو آپ یہاں پہ ایک ہی مینشن کر دیں گے۔ دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ دوستوں آپ نے اپنے ضلع کا نام سلیکٹ کرنا ہے، تحصیل کا نام سلیکٹ کرنا ہے اور موضع کا نام سلیکٹ کرنا ہے۔ یہ آٹومیٹکلی یہاں پہ ایڈ ہو جائے گا اگر آپ نے پہلے ایڈ کیا ہے تو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں یہاں پہ سیو پروفائل کا آپ کو آپشن دیا گیا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں اسی طریقے کے ساتھ نیچے دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو اپلیکیشن شیڈول کا آپشن دیا گیا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اب یہاں پہ دوستوں کچھ اہم تفصیلات ہیں، آپ نے ان کو اچھے طریقے کے ساتھ نوٹ کر لینا ہے۔ اپلیکیشن شیڈول کے اندر پہلے تو یہاں پہ اپلیکیشن ریسیو کا آپ کے سامنے آپشن آ جائے گا، سٹارٹ ڈیٹ آ جائے گی، اس کے بعد اینڈ ڈیٹ آ جائے گی۔ اس کے بعد دوستوں دوسرے نمبر کے اوپر لسٹ آف انیشیل اپلیکیشن ڈسپلے یہاں پہ آپ کے سامنے ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں ایک پروسیس ہے جس کے تحت دوستوں آپ کو حکومت پنجاب کی جانب سے زمین جو ہے وہ الاٹ کی جائے گی۔ دوستوں یہاں پہ ایک چیز آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ نوٹ کر لینی ہے، اگر آپ کو کسی بھی قسم کی معلومات کی ضرورت ہے تو یہاں پہ ان کا فون نمبر دیا ہوا ہے اور ای میل دی ہوئی ہے، آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو میں نے آپ کو مکمل تفصیلات کے ساتھ آگاہ کر دیا ہے۔ اب دوستوں آخری نمبر کے اوپر ایک چیز آپ اچھے طریقے کے ساتھ نوٹ کر لیں، جب آپ اپلائی کر لیں گے اس کے بعد آپ کی قرعہ اندازی ہوگی۔ جب دوستوں آپ کی قرعہ اندازی ہوگی، اگر آپ کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد دوستوں جو زمین آپ کو حکومت پنجاب کی جانب سے فراہم کی جائے گی اس کی کچھ اماؤنٹ، اس کی جو فیس ہوگی وہ آپ نے ان کو پے کرنی ہوگی۔ دوستوں تیسرے نمبر کے اوپر سکروٹنی کمیٹی ریویو کرے گی آپ کی درخواست کو اور آپ کی درخواست کو منظور کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستوں حکومت پنجاب کی جانب سے آپ کو زمین جو ہے وہ الاٹ کی جائے گی اور آپ اس زمین کو 10 سال کاشتکاری کے لیے استعمال میں لا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔